इंतहाई अफसोसनाक खबर आपको देंगे। साबिक सदर परवेज़ मुशर्रफ इंतकाल कर गए। दुबई के निजी हॉस्पिटल में ज़ेर इलाज थे। ज़राए के मुताबिक साबिक सदर जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ दुबई के हॉस्पिटल के ICU में दाखिल थे। परवेज़ मुशर्रफ 11 अगस्त 1943 को दिल्ली में पैदा हुए। जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ पाकिस्तान के 10वें सदर थे। उनके अगर सदारती टेन्योर की बात की जाए तो 20 जून 2001 से लेकर 18 अगस्त 2008 तक वो सदर पाकिस्तान रहे। और साबिक सदर पाकिस्तान साबिक आर्मी चीफ जनरल सैयद परवेज़ मुशर्रफ दुबई में इंतकाल कर चुके हैं। अगर उनके ख़ानदान की बात की जाए तो उनकी बेगम सहबा मुशर्रफ, उनकी बेटी आयला मुशर्रफ, उनके बेटे बिलाल मुशर्रफ जो है वो सोगवारान में छोड़े गए हैं। साबिक सदर अमेरिकन हॉस्पिटल दुबई में ज़ेर इलाज थे। इकरामुल्लाह जोया हमारे साथ मौजूद हैं। इकरामुल्लाह, उनके तमाम तर एक तो सेहत के हवाले से और जो ICU हॉस्पिटल में ज़ेर इलाज थे और इसके साथ ही जो उनकी खिदमात हैं पाकिस्तान आर्मी में और बतौर सदर पाकिस्तान, इन तमाम पर रोशनी डालिएगा। जी बिल्कुल, साबिक सदर और साबिक जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ जो है वो इंतकाल कर गए। इंतहाई अफसोसनाक खबर जो है वो सामने आई है। मुशर्रफ जो है वो आज दुबई में उनका इंतकाल हुआ है। जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ जो है पाकिस्तान के 10वें सदर थे, जबकि जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ जो है 11 अगस्त 1943 में जो है दिल्ली में पैदा हुए थे। साबिक सदर रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ जो है वो इस वक्त दुबई में इंतकाल कर गए हैं। परवेज़ मुशर्रफ तवील अरसे से अमेरिकन अस्पताल दुबई में ज़ेर इलाज थे। और अगर साबिक पाक फौज की बात की जाए तो 6 अक्टूबर 1998 में उन्होंने जो है पाक फौज का जो ओहदा था उसको सरबराही संभाली थी। इसके बाद जो है वो सदर पाकिस्तान भी रह चुके हैं। 20 जून 2001 से 18 अगस्त 2008 तक जो है वो सदर पाकिस्तान भी रहे हैं। और इस वक्त जो है साबिक सदर जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ इकराम, आप हमारे साथ ही रहिए, उनके खिदमात के हवाले से आपसे मजीद भी डिटेल्स लेंगे। तर्जुमान ऑल पाकिस्तान मुस्लिम लीग इरफान मेमन साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। कहिएगा, आखिरी दिनों में क्या आपकी मुलाकातें भी रही साबिक सदर पाकिस्तान से, और उनकी खिदमात के हवाले से, उनकी सियासी पार्टी के हवाले से क्या कहेंगे आप? सबसे पहले तो अल्लाह रब्बुल उनके दर्जात को बुलंद करे। आमीन। बहुत ही बहादुर, बहुत ही हिम्मत वाले शख्स थे। और मैं समझता हूँ कि उन्होंने वो इस मुल्क से रुखसत तो हुए हैं, मगर उनकी लेगेसी सारी जिंदगी जिंदा रहेगी। उनकी लेगेसी के साथ जिंदा रहेंगे। देखिए, हमारी बदकिस्मती है कि इतने काबिल में जबरदस्त उन्होंने पाकिस्तान के लिए अपने कारनामे अंजाम दिए, मगर बदकिस्मती है कि आप देखिए कि अफसोस है कि पिछले 1.5 से 2 साल हम फैमिली मेंबर, मरकजी सेक्रेटरी, हमें इंफॉर्मेशन गलत दी जाती थी, हमें नहीं जाता था, सही कंफर्मेशन नहीं मिलती थी। फैमिली ये जाहिर बात है कि वो मालूमातें नहीं मिलती जो मिलनी चाहिए थी। बहरहाल आज वो हमें नहीं रहे, ये कर गया। उनकी तबीयत पिछले 3 दिन से कुछ ज्यादा सीरियस हुई थी और उस हालत के अंदर जाहिर बात है कि 1 साल से वो इस मौत के कश्मकश मुकाबला कर रहे थे। मगर आपको पता था कि उनको जो बीमारी थी वो मतलब उनके जो है वो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो है वो जो भी मामला हुए, मैं समझता हूँ कि उन्होंने बड़ी तकलीफ गुजारी है। इन पिछले 3-4 सालों में जो तकलीफ से वो गुजरे हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत बस वो उनके दर्जात करे। और इस मुल्क को मुशर्रफ नहीं मिल सकते। मैं आपको कहूँ कि उनके काम आज ये कौम याद करेगी। जब उनका दौर क्या दौर था, वो तो एक ग्रासरूट के और उन्होंने इस मुल्क को लोन फ्री फाइनेंशियल स्टेबल पाकिस्तान बनाया। उन्होंने इस मुल्क को वेब पावर में मजबूत किया। उन्होंने मीडिया को आजाद किया। उन्होंने सी पैक दिया। उन्होंने इस मुल्क को इंफ्रास्ट्रक्चर दिया। वो मुल्क को एक ऐसा निजाम दिया बल्दियाती के ग्रास रूट तक जो है उनकी प्रॉब्लम्स हल हुई। मगर ऐसे लीडर को मैं समझता हूँ कि जो तकलीफों से वो आखिरी में गुजरे हैं, उसका मेरे ख्याल से उन किरदार देना पड़ेगा। बात तो मैं जरूर कहूँगा यहाँ पे आज, क्योंकि दिल दुखा हुआ है, तकलीफ
ساری قوم تکلیف میں ہوگی، جو ان کے چاہنے والے، پیار کرنے والے پوری ٹیلی فون کا تانتا ہوا ہے. اور ظاہری بات ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ میڈیا کا رول ہونا چاہیے کہ یہ اب تو وہ ہمارے درمیان نہیں رہے. آج یہ پوری قوم نکل آئے گی. آپ دیکھنا شام تک پورا پاکستان جو ہے صدر جنرل مشرف سب کچھ آئے گا. یہ قوم کا ہمارا حل ہے کہ ہماری ملک کے اندر جنہوں نے اس ملک کے جو ہیرو ہیں ان کو ہم نے اچھے طریقے سے کبھی بھی اپنے ماضی میں بھی دیکھا ہوگا. یہ چیز بلا شبہ محمد صاحب آپ درست فرما رہے ہیں. ان کے چاہنے والے رنجیدہ ہیں، ان سے پیار کرنے والے غمگین ہیں. تو آپ ذاتی طور پر آپ کا ان کے ساتھ وقت بھی گزرا ہوگا، تو ان کی شخصیت کے بارے میں تھوڑا سا بتائیے ہمارے ناظرین کو کہ وہ کتنے ہمبل تھے. جی میں کیا ان کی شخصیت کے بارے میں تو ایسی شخصیت تھی کہ آج میرے سامنے وہ کھڑے بھی. آپ کو یقین دلاؤں میں آپ کو کہ پیٹریوٹک پاکستانی اس ملک نہیں ملے گا. اس ملک کو مولانا مشرف صاحب نہیں مل سکتے. ایک اتنے ہمبل، اتنے کریڈیبل کہ آج تک پورے 100 سال کی میری ان کے ساتھ وابستگی کبھی بھی ایک لفظ ان کے لیے جھوٹ نہیں کہا، نہ مجھے جھوٹ بولنے کی ضرورت کبھی بھی نہیں. نو وے. اور میرے درمیان جو بیٹھتے تھے وہ اپنی پارٹی آج تو صحیح وہ اسٹیٹس کو کا حال اس قوم کا حال تو دیکھیں کہ جاتے وقت کہا کہ اس ملک کا خدائی حافظ ہے. وہ کیوں کہا تھا؟ انہوں نے کہا تھا کہ یہ نہیں نالائق اور اس ملک کو نہیں سنبھال پائیں گے. آج تک کون فری فائنینشلی اسٹیبل پاکستان بنانے کی باتیں ہوئی. اگر کسی نے آپ کو فائنینشلی اسٹیبل پاکستان دیا تو اس کا نام جنرل مشرف صاحب. آج آپ دیکھیں کہ مانوسی سیاست جو آج المیہ ہے ہمارا کہ مریم نواز، پھر شہباز، پھر اس کے بعد حمزہ، پھر اس کے بعد تسلسل، پھر اس کے بعد کے بعد بلاول کے بعد اسما. آپ نے کبھی سنا بلال کا نام؟ آپ نے کبھی سنا آئلہ مشرف کا نام؟ آپ نے سنا مشرف کبھی سیاسی طور کے اوپر اپنے آپ فرنٹ پر کبھی لایا ہو؟ آج تک ان کا کوئی رشتہ دار، ان کا ریلیٹو جس نے پاکستان کے اندر کبھی بھی آپ نے دیکھا ہو کہ ان کے نام کے اوپر کوئی 1 روپے کی کرپشن پاس کر سکا ہو. تو لیڈر کے بارے میں کیا بات کروں گا؟ اسپیچ لیس. بٹ پوری قوم سن رہی ہے آپ کے اس چینل کے طرف سے کہ آپ یاد کرے گی پوری قوم اور تمام کیریکٹر پاکستان کی اس وقت عشی صورتحال ہے. اس کے ذمہ داروں کو یقین دلانا چاہتا ہوں کہ آپ کا حال جو ہو دنیا دیکھے گی. جنہوں نے مشرف صاحب کو تکلیف دی ہے، ایسے شخص کو جس نے زندگی آج تک کبھی بھی کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کی، ہمیشہ اس ملک کی بات کی، اس پوری ملک کے دشمنوں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کی